तरीके से 3 लोगों में बट कर रह गई। अब 3 लोग इस तरह से कि एक जगह तो स्पेशल असिस्टेंट टू पीएम ऑन रेवेन्यू हारून अख्तर साहब टैक्स मैटर्स को देख रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ टैक्स की चीजों को देख रहे हैं। दूसरी तरफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स को देखने के लिए बलीगुर रहमान साहब उसको देख रहे हैं, और तीसरी तरफ जहां हम मिफ्ता इस्माइल साहब को देखते हैं वो स्पेशल इकोनॉमिक इश्यूज यानी खास कुछ चीदा ऐसे इश्यूज हैं मुईशत के, उनको देख रहे हैं यानी स्पेशलाइज्ड इश्यूज को। अजीब बात यह है कि कुछ अर्से पहले एमएनए राना अफजाल खान साहब को यह बोला गया था, यह कहा गया था कि उनको फाइनेंस मिनिस्टर लगाया जाए, स्टेट मिनिस्टर लगाया जाए, जिस तरीके से मरियम औरंगजेब साहिबा हैं। परवेज रशीद साहब के जाने के बाद हम लोगों को फेडरल मिनिस्टर तो नहीं लेकिन कम से कम स्टेट मिनिस्टर जरूर मिली ताकि वो बेसिक कामों को देख सके। राना अफजाल साहब के बारे में ये कहा गया और ये भी कहा गया कि 4 से 6 लोगों की तकरीबन कमेटी बनाई जाए, वो कमेटी राना अफजाल साहब को और हुकूमत को मदद कर पाए मुआशी पेचीदगियों के हवाले से और साथ ही साथ उन चैलेंजेस के हवाले से जिससे पाकिस्तान को आने वाले वक्तों में निबरदाजमा होना है। लेकिन अजीबोगरीब बात यह कि प्राइम मिनिस्टर के टेबल पे पड़ी हुई, मेज पे पड़ी हुई ये चीज अब तक अप्रूव नहीं हो पा रही, और अप्रूव हो भी कैसे? शाहिद खान अब्बासी साहब क्या नवाज शरीफ साहब की आशीर्वाद के बगैर इतना बड़ा डिसीजन ले सकते हैं? आखिर इसहाक डार साहब नवाज शरीफ साहब के समधी थे, और जाहिर सी बात है अगर समधी को हटा के किसी को लगाना है तो ये एक बड़े चैलेंज से कम ना होगा। लेकिन वो प्रपोजल भी मौजूद था कि फाइनेंस मिनिस्टर, फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर लगाया जाए, लेकिन वो प्रपोजल भी अभी तक मेज पर पड़ा है। शायद धूल मिट्टी जमा हो गई हो, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब की नजर उस तक नहीं गई होगी। अगर ऐसा ही रहा नाज़रीन, तो क्या पाकिस्तान की इकोनॉमी और पाकिस्तान की मईशत जो इस वक्त शदीद खसारे से दो चार है, जो इस वक्त इस नहज पे है कि पाकिस्तान के बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट का कहना है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर सकता है, उसको कोई संभालने आएगा या नहीं? फाइनेंस का ऊंट किस करवट बैठेगा, इस हवाले से बात करेंगे और मैं अपने पैनल का तारुफ भी करवाऊंगी, लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारा तिजारती खसारा देख लीजिए, हमने आगे लोन्स वापस करने उनको देख लीजिए, हमारा फिस्कल डेफिसिट होता है वो देख लीजिए, अभी हम लोगों ने सूद वापस करना है वो देख लीजिए। तो लगता नहीं है कि वो दावे जो इसहाक डार साहब करते थे कि जी इकोनॉमी को मैंने सही कर दिया और अब इकोनॉमी नहीं फॉल्टर करेगी, डॉलर ने भी हमें बता दिया कितनी इकोनॉमी फॉल्टर कर सकती है। ये हो क्या रहा है? और इसहाक डार साहब जब चले गए हैं तो उन्हें रिप्लेस क्यों नहीं कर रहे? देखिए निका, एक तो पहली बात है जो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मईशत का ताल्लुक है 21 करोड़ पाकिस्तानी आवाम से। जो अशराफिया है, जो हमारे सियासतदान हैं, उनका मईशत से कोई ताल्लुक नहीं है। आप आए दिन मईशत का प्रोग्राम करती हैं जिसका 21 करोड़ पाकिस्तानियों से ताल्लुक जरूर है, लेकिन वो जो सियासतदान हैं, जो 1174 मैं कहता हूँ जो हमारे मेंबरान हैं सेनेट के, नेशनल असेंबली के और सूबाई असेंबलियों का, उनका मईशत से कोई ताल्लुक नहीं। वो सिर्फ और सिर्फ सियासत पे फोकस करते हैं, क्या सेनेट के इलेक्शंस होंगे या नहीं होंगे, वो 90 अरब रुपया जो बांटा जा रहा है डेवलपमेंट फंड्स के लिए वो किसको किसको मिलेगा, वो 30 अरब रुपया जो शुगर की सब्सिडी में जा रहा है वो किन मिल मार्कान को मिलेगा। 21 करोड़ आवाम के लिए कोई इस वक्त सोच बोच नहीं कर रहा कि उन्होंने क्या करना है। ये आप जो कह रही हैं कि हमने बहुत सारे कर्जा जात देने हैं, हमारा फाइनेंसिंग गैप आ गया है, हम सूद कहाँ से देंगे, ये मसला है उन 21 करोड़ पाकिस्तानियों के ऊपर, उनके सर पे पड़ेगा, वो खुद ही भुगतेंगे। यहाँ पे आप टीवी प्रोग्राम्स में भी देख लीजिए, कहीं मईशत की बात नहीं होती, सिर्फ बात वही होती है जो सियासतदानों के लिए होती। मामला कुछ ऐसे है कि हमारा जिसको फाइनेंसिंग गैप कहा जा रहा है, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है, वो एक तो आज तारिक बाज हमारे गवर्नर साहब जो स्टेट बैंक के गवर्नर हैं, उन्होंने भी कहा कि 12 अरब डॉलर का गैप सामने आ रहा है। उसमें एक क्लैरिफिकेशन ये है कि उन्होंने जो हमें रवायती तौर पे कर्जे मिलते हैं, वर्ल्ड बैंक हमें रवायती तौर पे 4 अरब डॉलर साल का देता है, एशियन डेवलपमेंट बैंक हमें रवायती तौर पे 2 अरब डॉलर देता है, फिर वो यूएस एड से, जर्मनी से, स्विस से, ऑस्ट्रेलियन एड से, वो सब बाइलैटरल एड जो है मिला के 1.5-2 बिलियन डॉलर वो बन जाती है। ये गवर्नर साहब ने ऑलरेडी अंदाजा लगा लिया कि ये तो हमें मिलने ही मिलने हैं। इसके बाद का वो फाइनेंसिंग गैप कह रहे हैं, यानी कि ये 8-10 अरब रुपए के कर्जाजात जो रवायती हमें मिलते हैं वो तो गवर्नर साहब ने अपनी कैलकुलेशन में लगा लिए कि वो तो हमें मिलने ही हैं। उसके अलावा 12 अरब डॉलर का इस साल फाइनेंसिंग गैप आ रहा है, जिसका मतलब ये है कि हमें 12 अरब डॉलर की मजीद भीख मांगनी होगी या मजीद कर्जा जात लेने होंगे। तो ये तारीखी मामला है पाकिस्तान की माशी तारीख में,
صحیح۔ 70 سالہ معاشی تاریخ میں اس قسم کی صورتحال پہلے کبھی پاکستان نے دیکھی نہیں۔ چلیے یہ بھی دیکھ لیا کبھی there is a first to everything, the first to this بھی ہو گیا۔ ڈاکٹر عابد سلیری صاحب کی طرف میں جاتی ہوں۔ ڈاکٹر صاحب اگر ہمارا اتنا فائنانسنگ گیپ آ رہا ہے، ہم لوگوں کو اس کو پر کرنے کی ضرورت ہے، کیا کریں گے؟ یعنی اب کچھ اور چیز گروی رکھ دیں گے؟ موٹر وے کے حوالے سے ہم لوگوں نے جو جس طرح گروی رکھا، اس کے بعد پھر بات آتی ہے کہ اب کیا کیا رکھیں گے؟ ایٹ دی اینڈ تو عوام ہی بچ جائیں گے، بچے بچے کو گروی رکھنے والی بات آ جائے گی پھر۔ دیکھیے اس وقت اگر اکانومی کو دیکھا جائے ٹو گیو دا کریڈٹ ویئر اٹس ڈیو، ڈار صاحب نے کم از کم اس کو وہ آکسیجن لگا کے مصنوعی تنفس سے اس کو کوما میں رکھا ہوا تھا، نہ تو اس سے وہ زیادہ ڈیٹیریٹ ہوا نہ اس سے بہتر ہوا، بلکہ اگر آپ فگرز کو دیکھیں تو 2013 کے مقابلے میں یقینی طور پہ آپ کو میکرو انڈیکیٹرز میں بہتری نظر آ رہی تھی۔ یقیناً ان کے جو میتھڈس تھے اس کو بہتر کرنے والے وہ سٹیبل نہیں تھے، اور اس کی وجہ سے سٹیبلٹی نہیں تھی، سسٹینیبلٹی بھی نہیں تھی۔ یعنی اگر آپ کے پاس وہ آ رہا ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس آ رہا ہے تو آپ نے مہنگے داموں بانڈز بیچ دیے۔ کچھ اور ایشوز جب آ رہے تھے، فسکل ڈیفیسٹ کو فگر کو نیچے دکھانا تھا تو اس میں جو صوبوں کی طرف سے سرپلس تھا وہ ڈال دیا، تو انہوں نے کچھ نہ کچھ نمبر گیم کر کے سچویشن کو سٹیبل رکھا ہوا تھا۔ اور شاید یہاں پہ یہ کہنا بھی مناسب ہوگا کہ اگر ابھی تک وہ چل رہے ہوتے تو آپ کو یہ کرائسس سننے میں نہ آتا، یہ سارا کرائسس الیکشن کے بعد آپ کو سننے میں نظر آتا، جیسا کہ ہمیں یعنی یہ غبارہ تب پھٹتا جب اگلی حکومت آ جاتی، جیسا کہ شوکت عزیز صاحب کے جانے کے بعد کرائسس ایک دم سے آیا، یا جیسے پیپلز پارٹی کی حکومت کے بعد ایک دم سے کرائسس آیا، تو یہ کرائسس بھی پی ایم ایل این حکومت اگر اس کو دوبارہ بنانے کا موقع ملتا تو شاید اس وقت بھی نہیں آتا، یا اگر کوئی نئی حکومت آتی تو وہ کہتے۔ اب آج کی صورتحال میں یہ ہوا کہ دیکھیے اکانومی جو ہے اس کی پولیٹیکل اکانومی بھی ہے، اور اس میں اسپیکولیشنز بہت زیادہ میٹر کر رہی ہوتی ہیں۔ جو گورنر اسٹیٹ بینک کی جو اسٹیٹمنٹ تھی وہ میرا خیال ہے انہوں نے حفیظ پاشا صاحب کے بیان کے جواب میں دی، جبکہ پرسوں حفیظ پاشا صاحب نے ایس ڈی پی آئی کا ہی ایک اکانومی آف ٹمارو ایونٹ تھا لاہور میں، جس پہ کہ انہوں نے کہا کہ $35 بلین کے قریب جو ہوگا وہ چاہیے ہوگا اگلے 12 سے 18 مہینے میں۔ تو گورنر صاحب نے سمجھا ہوگا نہیں 35 نہیں ہے، دیکھیں گورنر صاحب نے یہ کہا کہ 35 نہیں ہے، تقریباً 12 کے قریب ہوگا۔ اب اگر ایک انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ 35 کہہ رہے ہیں، گورنر اسٹیٹ بینک 12 کہہ رہے ہیں، تو میرا خیال ہے اگر ہم اس میں کوئی مڈل وے بھی لیں تو آپ کو کم از کم $15 سے $20 بلین کا گیپ جو ہے اگلے ایک سال 20-25 تو بنتا ہے نا ڈاکٹر صاحب، اگلے ایک سال میں وہ ہو رہا ہوگا۔ اور اس کی وجوہات ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کرنٹ آپ کا اس وقت چل رہا ہے مالی سال، اس میں 2-3 چیزیں سرے سے شمار نہیں کی گئی بجٹ میں ڈیفیسٹ نکالتے وقت۔ اس میں سرکولر ڈیٹ جو تھا اس کو شامل نہیں کیا گیا، اس میں جو آپ کو اپنے ایکسپورٹرز کو ریبیٹس اور ریفنڈز جو دینے تھے اس کو شامل نہیں کیا گیا، اس میں یہ چیز شامل نہیں کی گئی کہ ان دا رن اپ ٹو الیکشن، اور اب کل کی سینٹ میں بریفنگ کے بعد لگ رہا ہے کہ الیکشن بھی ہو جائیں گے، تو اگر الیکشن ہوں گے تو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتیں اپنے اپنے طور پہ اسپینڈنگ بھی کریں گی، اور وہ اسپینڈنگ جو ہے وہ ان کے بجٹ سے ایکسیڈ کرے گی۔ وہ والا گیپ کہیں نہیں اس میں لکھا گیا تھا۔ اس میں جو آپ کے انفورسین ایکسپینسز آ جاتے ہیں، جیسے اسلام آباد میں دھرنے کو روکنے کے لیے جو لمبے چوڑے ایکسپینسز ہوئے، سیکورٹی ایکسپینسز، وہ کہیں نہیں دیکھے گئے، اور اس میں یہ نہیں لکھا گیا کہ اب لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ تو ہو گیا، لیکن بجلی کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے، اگر بجلی مہنگی کر دی گئی تو یقیناً یہ بیک فائر کر جائے گی۔ الیکشن سے پہلے بجلی بھی آپ کی مہنگی نہیں ہوگی، سبسیڈائز کرنی پڑے گی۔ تو یہ سارے وہ ایکسپینسز ہیں جو کہ ابھی اکاؤنٹ فور نہیں ہوئے تھے، اور اگر اکاؤنٹ فور ہونے لگے تو اکانومی کی جو ابھی سٹیٹ نظر آ رہی ہے اس سے بھی ڈیٹیریٹ۔ میرا خیال ہے کہ گورنر صاحب ان چیزوں کو بھی ایڈ کر کے ایک ریئلسٹک سا وہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو حکومت کو خطرہ تب ہوتا ہے اکانومی کو جب وہ اپنے قرضہ جات کی ادائیگی میں ناکام ہو جائے۔ وہ گورنر صاحب نے آپ کو ایک فگر بتا دیا کہ جی $14 بلین کے ہمارے اس وقت ریزروز پڑے ہیں، $6 بلین ہمیں اس مالی سال میں واپس کرنے ہیں، تو یہ سیٹ کے جس طرح سے وہ بیلنس آف پیمنٹ کرائسس نہیں لگ رہا۔ اس وقت جو ایشو اس وقت آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ آج کے دن کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ پچھلے سال کے اس مہینے سے ڈبل ہو گیا ہے۔ آج آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے 6.4% آف GDP ہے، پچھلے سال کا اگر آپ نومبر دسمبر کو دیکھیں تو وہ 3.3 یا 3.4% تھا، تو آلریڈی ہم اس پہ ڈبل ہو گئے ہیں، اور یہ ابھی 6 مہینے ہوئے ہیں اس اقتصادی سال کے، 6 مہینے اس میں مزید اینڈ آف دی ایئر کے اندر کیا ہوگا یہ پتہ نہیں ہے، یہ بڑھے گا، یقینی طور پہ یہ بڑھے گا۔ اور اس میں یہ دیکھنا ہے کہ اب حکومت جو ہے اگر وہ نئے سکوک بانڈ اور نئے یورو بانڈ بھی نہیں دیتی، IMF کی جو نئی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، اگر آپ نے پچھلے ہفتے IMF کا ریویو پڑھا ہو جو رپورٹ آئی تھی، تو IMF میں یہ انڈیکیشن نہیں دی کہ حکومت دوبارہ اس کے پاس جانا چاہ رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت IMF کے پاس نہیں جانا چاہ رہی۔ حکومت اگر نئے یورو بانڈ اور سکوک بانڈ بھی
नहीं लेके आना चाह रही, तो फिर सारी की सारे जो दारोमदार है इस वक्त वो मुझे लग रहा है कि चाइना पे है, ठीक कि सीपेक से शायद या चाइना से कुछ बजटरी सपोर्ट मिल जाए, और अगर वो मिल जाती है तो चीजें आगे चलती जाएंगी, और अगर नहीं मिलती तो फिर हम फंसे रहेंगे। मैं जरा डॉक्टर साहब की तरफ भी जाना चाहूंगी, डॉक्टर शाहिद हसन साहब की तरफ जाना चाहूंगी। डॉक्टर शाहिद हसन साहब, हमें समझ नहीं आ रही है एक आम शहरी को, एक